औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे कुरान दोस्त अहबाब, आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए इंशाल्लाह हम 8B की दोहराई करेंगे। ग्रामर में हम देख रहे हैं हाजा, हा उलाई, जालिका, उलाइका। तो कोई मुझे बताएगा ये इसम है और इनको क्या कहा जाता है? कौन से इसम है? इसमें इशारा। ये हमारा रेफरेंस टेबल साथ साथ चल रहा है। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नाहनु, हम सब। हु, उसका, हम, उन सब का, आपका, जी, मेरा, तुम, आप सबका, ना, हमारा। ये पूरे टेबल को लेके चलेंगे। अबीहा असलम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। हु उसका, हम उन सब का आपका, ये मेरा, कुम आप सब का, ना हमारा। जजाकल्ला जी। अच्छा, स्लाइड चेंज हो रही है आप लोगों के साथ साथ? एक्चुअली ना नेट मुझे ऐसा लगता है जी। वेदर है मेरे पास बहुत ज्यादा फ्रीजी। अल्फाज या कलमे की कितनी इकसाम है? अल्फाज या कलमे की 3 इकसाम होती हैं। इसम, फेल, हरफ। इसम किसी का नाम, किताब, मक्का या सिफ्त। मुस्लिम, मोमन, मुस्लिम या मोमन उसकी सिफ्त है। पहचान के लिए हम देखेंगे शुरू में अलिफ लाम, दो जबर, दो पेश, दो जबर, दो जेर। वाव नून या नून जमा की सूरत में और जमा मुनस की सूरत में अलिफ ता। तो ये सारे साइन हम देखेंगे तो हमें पहचान हो जाएगी कि ये इसम है। फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले, जैसे फताहा या मालूना। हर्फ जो इसम और फेलों को मिलाए, बी, ली, मिन, फी, इन्ना। तो ये जो हर्फ जा रहे हैं इनको हमने किया अभी तक या नहीं किया? कर चुके ना कल और उससे अगले वाले में 7 और 6 में। ये जी जी। तो अभी हमने देखा कि हम देख रहे हैं लाहू, लाहुम, लाका, ली, लाकुम, लाना, मिनहु, मिनहुम, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना, अनहु, अनहुम, अनका, अन्नी, अनकुम, अन्ना। जी, तो इसको करेंगे अबू हुरैरा के नाम से है। लहू लहुम लका ली लकुम लना मिन्हु मिनहुम मिनका मिन्नी मिनकुम मिन्ना अनहु अनहुम अनका अन्नी अनकुम अन्ना। जजाकल्ला जी। आपका अपना नेम क्या है? मेरा नाम अबू हुरैरा है। अच्छा, आप ये अबू हुरैरा हैं। आपको इनके मीनिंग आते हैं तीनों के? You don't want to answer me. बी ही से या साथ मीनिंग है। बी ही उससे, बी हिम उन सब से, बी का आप से, बी मुझसे, बी कुम आप सब से, बी ना हम सब से। तो ये ऑलरेडी हम तीनों टेबल हमने किए हुए हैं। किसी और सलमान खान के नेम से या ब्रदर या सिस्टर कीजिए इसको। सलमान खान के नेम से ब्रदर है या सिस्टर, अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं, आपका हैंड रेज है। सिस्टर वो ना, मेरी खाला है, उनका नाम शगुफ्ता है। वो ना, उनको करना नहीं आता ना सही से, इसलिए वो। चले आप ही करें फिर। बीही बीहिम बीका बी बीकुम बीना फीही फीहिम फीका फीया फीकुम फीना अलैहि अलैहिम अलैका अलैया अलैकुम अलैना। महमूना और महमद।
آپ پہلا میمونہ کرے گی، اگلا محمد، اور میننگ کے ساتھ کریں گے آپ دونوں. بیہی، بیہم، بیکا، بیہی، بیکم، بینا، فیہی، فیہم، فیکا، فیہی، فیکم، فینا، علیہ، علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیہ، علیکم، علینا. جزاک اللہ جی. محمد آپ کرنا بیہی، چاہتے ہیں یا نہیں؟ جی جی. بیہی، بیہم، بیکا، بیہی، بیکم، بینا، فیہی، فیہم، فیکا، فیہ، فیکم، فینا، علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم، علینا. جزاک اللہ جی. بہت شکریہ آپ دونوں کا. الیہ میننگ ہے اس کا طرف، الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، علیکا آپ کی طرف، علیہ مجھ کی میری طرف، علیکم آپ سب کی طرف، علینا ہم سب کی طرف. تو 3 ٹیبل ہیں. الیہ ساتھ، علیہ طرف، معاہو ساتھ، انداہو پاس. تو میننگ کے ساتھ لے کے چلیں گے. سسٹر نوزہ یاسمین پہلا ٹیبل، دوسرا کون کرنا چاہتا ہے؟ ہینڈ ریز کریں پلیز. جی ابیہا آپ دوسرا کریں گے، اور تیسرا کون کرنا چاہتا ہے؟ محمد کرے گا تیسرا. جی کیجئے میننگ کے ساتھ. الہی اس کی طرف، علیہم ان سب ان کی طرف، علیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، علیکم آپ سب کی طرف، علینا ہماری طرف، علیہا اس عورت کی طرف. جزاک اللہ. جی معاہو اس ابیہا کے کرے ساتھ، میننگ کے ساتھ. معاہو اس کے ساتھ، معاہم ان سب کے ساتھ، معاکا آپ کے ساتھ، معایی میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معانا ہم سب کے ساتھ، معاہا اس مونس کے ساتھ. اس عورت کے ساتھ. جی محمد تیسرے والا کیجئے، انداہو. اچھا وہ لیفٹ ہو گئے ہیں. کوئی اور کرنا چاہتا ہے اس کو؟ میں کر لوں ٹیچر سسٹر؟ جی جی. انداہو، اندہم، ہوں اندکا، اندی، اندکم، اندنا. جزاک اللہ جی. یہ کون کہہ رہا تھا میں کروں؟ آپ اگلے والا کیجئے گا. جی میں کہہ رہی تھی. حرف جر. جی آپ انمیوٹ رہے، میں آپ سے کرواتی ہوں. حرف جر پراپوزیشن لا، من، لا یا لی دونوں کا سیم میننگ آئے گا، اور دونوں ہی حرف جر میں آئیں گے. لا، لی، من، ان، بی، فی، الا، الا. ما، اندہ حرف جر ہے مگر حرف جر نہیں ہے. مگر اس کا میننگ کیا ہے؟ ما، اندہ حروف ہے مگر حرف یا حروف جر نہیں ہے. تو یہ کیا ہے دونوں؟ کل آپ لوگ سیکھ چکے نا. اسم ہے. اسم ہے. آئیں گے حرف جر کی لسٹ میں حرف جر کے ساتھ، مگر حرف جر کے طور پہ استعمال نہیں ہوں گے. ہر زبان کا حرف جر الگ ہے. آمنت باللہ میں اللہ پر ایمان لایا، تو بھی حرف جر ہے، اور اردو ٹرانسلیٹ میں دیکھیں تو ہم پر ہے. I believed in اللہ تو ان ہے. جب ایمان لانے کی بات ہو تو عربی میں بھی، انگریزی میں ان، اور اردو میں پر ہوگا، اوپر دکھایا گیا میں. بس کام کو دیکھیے تو حرف جر سمجھ میں آ جائے گا. کبھی حرف جر عربی میں تو کبھی دوسری زبان میں، کبھی حرف جر عربی زبان میں مگر دوسری زبان میں نہیں ہوگا. I say to you, I tell you. اغفر لی تو ہم دیکھ رہے ہیں اغفر لی میں لی ہے حرف جر. forgive me لیکن انگلش میں ہمیں یا انگریزی میں ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. کبھی حرف جر عربی میں ہے مگر دوسری زبان، عربی میں نہیں ہوتا ہے مگر دوسری زبان میں ضروری ہوتا ہے. جیسے ورحمنی، ابھی ہمیں نظر آ رہا کہ ورحمنی میں نہیں ہے. رحم کر مجھ پہ اردو میں دیکھے تو ہم پر ہے. اینڈ ہیو مرسی آن می تو آن ہے یہاں پہ. حرف جر بدلنے سے معنی تبدیل، جیسے سلی لی ربی کا، نماز پڑھی ہے اپنے رب کے لیے.
सल्ली अला मोहम्मद, रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम पर। तो हमें क्या पता चला कि हरफ जर बदले हैं तो मीनिंग भी तब्दील हो गए हैं। अरबी ज़बान में किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए कुछ अल्फाज होते हैं, जैसे उर्दू में ये सब, वो सब। अरबी में हाजा ये, हाउलाई ये सब, जालिका वो, उलाइका वो सब। वाहिद के लिए हाजा, जमा के लिए हाउलाई, जालिका वाहिद, उलाइका जमा। हाजा मुस्लिम, ये मुस्लिम, ये मुसलमान। हाउलाई मुस्लिमून, ये सब मुसलमान है। साली का मुस्लिम, वो मुसलमान है। उलाई का मुस्लिमून, वो सब मुसलमान है। इसको चले, इसमें करने वाली बात नहीं है कोई। जी ये आंसर आ गए, सवाल और जवाब। तो कौन करना चाहता है इसको? किसी का भी हैंड रेज नहीं है। अभिया कीजिए एक दफा इसको। अच्छा अभिया, आप इस ये सवाल है, आप खुद से इनके कोई आंसर कर सकता है? कोई जो कर सकता है वो हैंड रेज करे। जी सिस्टर नुदा जास्मीन। मन हाजा, हाजा मुस्लिम, मन हाउलाई, हाउलाई मुस्लिमून, एक्सीलेंट। मन जालिका, जालिका, जालिकल किताबु भी तो हो सकता है ना। जी हो सकता है। जी। मन उलाई का, उलाई का मुस्लिमून, जी ऊपर जाली के साथ भी मुस्लिम लग सकता था। हाजा मुजक्कर के लिए हाजा, हाजी ही। जालिका, तिलका मोनस के लिए तो हाजा तिलका 88 बार आए हैं कुरान पाक में। ये सब, वो सब, ये औरत, इन अल्फाज की अरबी को पहले कॉलम में लिखे, दूसरे में वाव और फा के साथ। तो कैसे लिखना है? हाजा ये, व हाजा, और क्या लगाना है हमने? फा हाजा। तो इसको क्विकली कौन कर सकता है? अच्छा इतने सारे 7 लोग हैं, कोई भी पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता है। कोई नहीं आना चाहता। हाजा, व हाजा, फा हाजा। कोई भी नहीं करना चाहता, मैं आगे चली जाऊं? मैं हाजा, जी और दूसरे के साथ फाल गाना है, फा हाजा, हाजा, व हाजा, फा हाजा। फा हाउलाई, व हाउ हाउलाई, फा हाउलाई। फा जालिका, व वज़ालिका, जालिका, वज़ालिका, फजालिका। व हाउलाई, व उलाइका, फाउलाइका। हाजिही, व हाजिही, फा हाजिही। तिलका मोनस के लिए हम लगाएंगे व तिलका, फा तिलका। जी नीचे दिए गए जुमलों का उर्दू में तर्जुमा कीजिए। उलाइका मअल मुमिनीन, फा वो उलाइका। सब मोमिन हैं। फा का मीनिंग साथ देना, पस वो बस वो सब। सब मा मोमिन हैं। मा का मीनिंग क्या आएगा? बस वो सब साथ वो हैं, मोमिन के मोमिन साथ बस हैं। है, वो सब मोमिनों के मोमिन के साथ है। साथ है। मुहमिनीन आया ना, तो आप जमा में आंसर, जमा को देखेंगे ना, जमा में उसका तर्जुमा करेंगे आप। बस वो सब मोमिन के साथ है।
مومنوں کے ساتھ یا مومنین کے ساتھ ہیں. حاذا من عند اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کے یہ یہ ساتھ ہے، اللہ کی طرف سے ہے. اللہ کے پاس ہے. اللہ کے پاس اللہ کا میننگ کیا ہے؟ ابھی کیا ہم نے. یہ اللہ پاس. کی طرف سے ہے. پاس یہ اللہ کے پاس سے ہے. ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے. یہ کتاب ہے. نیچے دیے گئے جملوں کی عربی بنائیے. وہ سب مسلمان ہیں کو ذہن میں رکھیے گا، جمع میں لے کے آنا ہے. اولئک مسلم. ایکسیلنٹ. وہ نیک ہے. ذالک صالح. ذالکا صالح، یہ سب مومن ہیں. ہؤلاء مؤمنون. مؤمنون. نیچے عربی میں دیے گئے سوالوں کا عربی میں ہی جواب دیجیے. ذالکا مسلم، نام ذالک نام مسلم. ذالک مسلم. اولئک صابرون، نام اولئک صابرون. نعم اولئک صابرون. احاذہ صالحۃ، حاضر نام نام حاضر حاضر صالحات. جی آ کو ہم ہٹا دیں گے تو ذالکا. نعم حاضی، سوری ذالکا میں نے کہاں سے بول دیا. نعم حاضی ہی صالحۃ، آ کو ہٹایا ہم نے. آ تک کیا. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.